बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मशहूर कौल है, जब जंग होती है तो सबसे पहला कत्ल सच्चाई का होता है। इसी तरह बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म विल्सन चर्चिल ने दूसरी जंगी अज़ीम की पार्लियामेंट से ख़िताब करते हुए एक तारीख़ी जुमला कहा था कि जो कौम अपने किए का बोझ उठाने से एहतराज़ करती है तो वो फतह याब भी नहीं हो सकती। साल रवां 2020 में पाकिस्तान और इंडिया के माबीन 1999 में होने वाली कारगिल जंग को गुज़रे 21 साल का अरसा गुज़र चुका है। इस पर बहुत सी सच्चाइयों पर झूठ के पर्दे डाले गए और कहीं इसकी नाकामी का मलबा किसी और पर डालकर बरीउल-ज़मा हुए। मज़ीद बरआं एटमी तजर्बों के बाद की सूरत हाल को यकसर तब्दील होने वाले इस वाक़ये ने उस मफरूज़े को भी गलत साबित कर दिया कि जौहरी असले से लैस रियासतों के दरमियान कन्वेंशनल वार नहीं हो सकती। आज हम उस वाक़ये की उन सच्चाइयों से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं जिससे पाकिस्तान की तारीख़ पर अनमिट निशान सब्त कर दिए थे। दोस्तों, इस कारगिल जंग का मुख्तसरन खुलासा ये है कि पाकिस्तान की नादरन लाइट इन्फेंट्री दस्ते ने रियासत जम्मू और कश्मीर के छोटे से कस्बे लेकिन दो मुल्कों के दरमियान स्ट्रेटजिक हवालों से एक अहम कस्बा कारगिल की बुलंद चोटियों पर कब्ज़ा कर लिया, जिसके नतीजे में एक जंग लेकिन मुख्तसर मुद्दत और मखसूस इलाके में हुई, जिसके बाद पाकिस्तान फ़ौज को बदकिस्मती से पसपाई इख्तियार करना पड़ी और आखिर कारगिल की पोजीशन अपनी पुरानी हालत में वापस आ गई। लेकिन इस जंग की वजह से पाक भारत ताल्लुकात की सिमत और आलमी बिरादरी में हमेशा के लिए पाकिस्तान पर एक मखसूस शनाख्त सब्त हो गई। दरअसल कारगिल इशू पाकिस्तान की सिविल हुकूमत, अपोजिशन, फ़ौजी क़यादत के माबेन एक सफ़े पर ना होने की भी वजह भी है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ और इंडिया के उस दौर के वज़ीर-ए-आज़म अटल बिहारी वाजपेयी ने 1998 में मुज़ाकरात की तजवीज़ पर इत्तफ़ाक़ किया था, जिसे पाकिस्तान आर्मी के कुछ मुहिम जो जर्नलों ने सिविल क़यादत की जानब से इंडिया और पाकिस्तान के जहरीत में कमी की पॉलिसी को पसंद नहीं किया था और शायद इसकी वजह 1984 में इंडिया का ऑपरेशन मैकदावत था, जिसका नतीजा सियाचिन ग्लेशियर पर भारतीय कब्ज़े की शक्ल में सामने आया। इस पर पाकिस्तान फ़ौज के कुछ बरंगेख्ता जनरल्स ने बाकायदा एक मंसूबे पर काम करना शुरू कर दिया था। बाद तजिया निगारों की राय में कारगिल पर हमले के मंसूबे के ब्लूप्रिंट पहले भी तैयार करके सिविल हुकूमतों को पेश किए जा चुके थे, लेकिन 1998 में परवेज़ मुशर्रफ की बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तैनाती के बाद इस ऑपरेशन कोहे पैमा का नाम तजवीज़ किया गया। वैसे भी कारगिल पर हमले का मंसूबा परवेज़ मुशर्रफ का ब्रेन चाइल्ड था, जिसे वो बहुत अरसा पहले अपने जहन में खाका सजाए बतौर ब्रिगेडियर फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। परवेज़ मुशर्रफ समझते थे कि इस ऑपरेशन कोहे पैमा के ज़रिए सियाचिन ग्लेशियर पर भारतीय कब्ज़े की सुबकी जो उनको 1984 में हुई थी वो भी दूर हो जाएगी और मसला कश्मीर को आलमी सतह पर अहमियत मिल जाएगी। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन पैदा होती है। मियाँ नवाज़ शरीफ के हवाले से एक तज्ज़िया ये किया जाता है कि मियाँ नवाज़ शरीफ को 4 जर्नलों ने धोखाबाजी पर मुबनी ब्रीफिंग दी और वज़ीर-ए-आज़म को बेखबर रखते हुए पाकिस्तान फ़ौज को अक्टूबर 98 में, जब वो दो ममालिक की हुकूमतें लाहौर मुआहदा की मनसूबाबंदी कर रही थीं, लाइन ऑफ कंट्रोल LOC को अबूर करके कारगिल की उन चोटियों पर कब्ज़ा कर लिया जिसे सर्दियों में इंडियन फ़ौज खाली कर दिया करती है।
لیکن پرویز مشرف نے اپنی یادداشت قلم بند کرتے ہوئے کارگل کے معاملے پر لکھا کہ وزیر اعظم نے اپنی اوسط صلاحیتوں کو ظاہر کیا اور فوج اور مجھ سے ٹکراؤ کے راستے پر چل پڑے۔ لیکن دوسری طرف کرنل اشفاق حسین نے اپنی کتاب وٹنس ٹو دا بلنڈر میں اس بات کا انکشاف کیا کہ اس آپریشن کے حوالے سے باقاعدہ حصہ لینے والے بہت سے آفیسرز کے انٹرویو کیے اور ان انٹرویوز کو ضبط تحریر کیا۔ کرنل اشفاق حسین ISPR کے ڈائریکٹر رہے ہیں۔ انہوں نے اس آپریشن کے حوالے سے بہت سے انکشافات کیے، جن میں سے پہلا بات انہوں نے یہ کہی کہ کارگل آپریشن کے جو ماسٹر مائنڈ ہیں وہ میجر جنرل جاوید حسن تھے۔ اس نے جنرل محمود، کور کمانڈر راولپنڈی، جنرل عزیز اور جنرل پرویز مشرف کو کنونس کیا اور اس کے بعد چند جرنیلوں کے ایما پر یہ آپریشن کا آغاز ہوا۔ وہ ایک اہم واقعہ بھی تحریر کرتے ہیں کہ 18 دسمبر 1998 کو پہلی مرتبہ پاکستان فوج کے کیپٹن ندیم اور کیپٹن علی اور حوالدار لالک جان نے LOC کو عبور کیا، دشمن کے علاقے میں گئے، تمام صورتحال کا جائزہ لے کر پھر وہ واپس آ گئے۔ پھر 28 مارچ 1998 کو جنرل پرویز مشرف بذریعہ ہیلی کاپٹر لائن آف کنٹرول کو عبور کرتے ہیں اور دشمن کے علاقے 11 کلومیٹر کے اندر تک وہ چلے گئے اور وہیں ذکریہ مستقر کے مقام پر کرنل شبیر حسین کے ساتھ کچھ وقت گزارا اور پھر واپس آ گئے۔ مئی کو کارگل آپریشن کا آغاز ہو گیا۔ کرنل اشفاق حسین لکھتے ہیں کہ ابتدائی کامیابی پاکستان فوج کو اس لیے بھی حاصل ہو رہی تھی کہ ہمارے سامنے کوئی دشمن نہ تھا، کیونکہ انڈین فوج ایک ریکگنائزڈ طریقہ کار سے سردیوں میں چونکہ چوکیاں خالی کر کے نیچے اتر جاتی ہے اور پاک فوج نے اسی وقت کا انتخاب کیا کہ جب چوکیاں خالی ہوتی ہیں، اس لیے ہمارے جرنیلوں کا خیال تھا جون سے پہلے دشمن کو معلوم نہ ہو سکے گا کہ پاک فوج نے ان کی چوکیوں پر قبضہ کر لیا ہے۔ جنرل پرویز مشرف اس کے متعلق کہتے تھے کہ یہ ایک ایکسیلنٹ منصوبہ تھا اور یہ ایک ایکسیلنٹ منصوبہ اس وقت تک تھا جب وہاں پر انڈین فوج موجود نہ تھی۔ ستم تو یہ ہوا کہ جن جوانوں اور افسران کو وہاں بھیجا گیا انہیں بتایا تک نہ گیا کہ وہ کن مقاصد کے حصول کے لیے اب وہ وہاں جا رہے ہیں۔ اور یہاں سب سے بڑی جو صورتحال خراب ہوئی وہ یہ ہوئی کہ یہاں بہت سے افسران وہاں جا کر ان کو یہ معلوم ہو سکا کہ وہ کن مقاصد کے لیے یہاں بھیجے گئے ہیں۔ بہرحال اس آپریشن کوہ پیما میں NLI کے علاوہ 31 آزاد کشمیر ریجمنٹ، 24 سندھ ریجمنٹ، FF کے علاوہ توپ خانے نے حصہ لیا۔ کرنل اشفاق حسین نے اس واقعے کے ہیرو کیپٹن کرنل شیر خان کے حوالے سے ایک یادداشت رقم کی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ تاریخ میں بہت کم ایسا ہوا ہے کہ جب کوئی دشمن کسی کی بے مثال بہادری اور جرت کی گواہی دینے پر مجبور ہو جائے۔ اس طرح کارگل آپریشن میں کیپٹن کرنل شیر خان کے حوالے سے ان کی جواں مردی اور بہادری اور حوصلے کی دشمنوں نے بھی داد دی۔ ہندوستانی فوج کے بریگیڈیئر MPS باجوہ جو کیپٹن کرنل شیر خان کی بہادری کے چشمدید ہے، وہ کہتا ہے کہ باقی جو لوگ تھے جو لڑنے والے تھے وہ کالی شلوار قمیض میں ملبوس تھے، لیکن ایک نوجوان جو ٹریک سوٹ میں تھا اور دوسرا ایک اور شخص تھا جس کا نام بعد میں میجر اقبال معلوم ہوا۔ کیپٹن کرنل شیر خان کا تعلق 12 NLI سے تھا۔ اس نے کمال جرت بہادری سے انڈین فوج کو پیچھے دھکیل دیا۔ اس نے کئی انڈین جوان مار گرائے اور بہت سے آفیسرز کو زخمی کیا۔ بریگیڈیئر باجوہ کہتا ہے کہ اس نے مشرقی پاکستان سیکٹر پر اپنے فرائض سر انجام دیے، لیکن شیروں کی طرح لڑتے ہوئے اس طرح کسی کو نہ دیکھا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ میرے لیے حیرانگی کی وجہ یہ بھی تھی کہ جب بھی پاکستانی فوج ہماری بمباری سے ادھر ادھر بکھر جاتی تو یہ ٹریک سوٹ میں ملبوس یہ نوجوان انہیں ہر بار دوبارہ اکٹھا کرتا، انہیں لیڈ کرتا ہوا دوبارہ حملہ آور ہوتا، اور یہ حملہ اس قدر شدت سے ایک بار اس نے کیا کہ تیسری بار وہ ہمیں دھکیلتا ہوا انڈین چوکی تک واپس لے گیا۔
कर्नल इशफाक हुसैन ने अपनी किताब विटनेस टू ब्लंडर कैप्टन के बारे में कैप्टन कर्नल शेर खां के बारे में बताया कि शेर खां एक बार कारगिल की चोटियों तक पहुंच गया था, लेकिन जब उसे दोबारा वापस बुलाया गया तो वापस आते हुए हिंदुस्तानी फ़ौज की वर्दियाँ, एमुनेशन भी वो साथ ले आया, और लेकिन उसे दोबारा टाइगर हिल्स की चोटियों तक पहुंचने का हुक्म दिया। तो वो 4 जुलाई 1999 को वहाँ पहुँचे और वहाँ पहले से 3 पाकिस्तानी पोस्टें कायम थीं, जिनका नाम 129A, 129B, 129C, जिनका खुफिया नाम करीम, काशिफ और वकील रखा गया था। भारतीय फौज ने अगरचे ए और बी की पोस्ट पर कब्जा कर लिया था, लेकिन सी उनके लिए दर्द सर बनी हुई थी, क्योंकि वहाँ कैप्टन कर्नल शेर खां मौजूद था। हिंदुस्तान की बड़ी तादाद में फ़ौज उस वादी में डिप्लॉय थी, लेकिन कैप्टन कर्नल शेर खां ने आखिरी गोली और आखिरी कतरे तक लड़ने, खून के आखिरी कतरे तक लड़ने का अज़म लिए हुए था। पीछे हटना या पसपा होना वो उसको अपनी वो बेइज्जती समझता था। वहाँ इंडियन की एक जर्नलिस्ट ने भी इस हवाले से बात की, और वो कहती हैं कि ये समझते हैं कि ये उनका सुसाइड मिशन था। ये एक वक्त ऐसा भी आया कि उसने अपने इस मकाम पर बाजी पलट दी थी, और इंडियन फौजी गोपाल सिंह ने अपनी मशीन गन से पूरा उसके सीने पर ब्रस्ट मारा और कैप्टन कर्नल शेर खां उधर ही गिर गए। इस मार्के में काम आने वाले पाकिस्तान जवानों को वहीं दफन किया गया, लेकिन इस नौजवान की बहादुरी से ब्रिगेडियर बाजवा इस कदर मुतासर हुआ कि उसने उसकी बॉडी नीचे ब्रिगेड हेडक्वार्टर मंगवा ली। उसने कैप्टन कर्नल शेर खां ने के हवाले से कर्नल इशफाक हुसैन कहते हैं कि उसने शहादत से एक दिन पहले तमाम जवानों को, फौजियों को इकट्ठा करके फ़लसफ़े शहादत पर तकरीर की, और अगले दिन सुबह 5 बजे नमाज अदा की। वहाँ उनके साथ मेजर हाशिम भी मौजूद थे। भारतीय फ़ौज ने सुबह ही से बमबारी शुरू कर दी। दोनों मुतहरब अफवाज इस कदर करीब आ गई कि दस्त बदस्ता लड़ाई शुरू हो गई। कैप्टन कर्नल शेर खां एक चट्टान की तरह डटा हुआ था, लेकिन अचानक दुश्मन की तरफ से आने वाला एक ब्रस्ट ने उसको ज़मीन पर गिरा दिया। इंडियन फ़ौज ने पाकिस्तानी फ़ौजियों को श्रीनगर ले आए, फिर दिल्ली ले गए, और बकौल इंडियन आर्मी उन्होंने दिल्ली से जब पाकिस्तानी फ़ौज को पैगाम भेजा तो बकौल इंडियन आर्मी के कैप्टन कर्नल शेर खां की बॉडी, उन्होंने पैगाम दिया कि वो कैप्टन कर्नल शेर खां की बॉडी ले जाए। तो पाकिस्तान की तरफ से पहला रद्द अमल बड़ा अजीब था। उन्होंने अक्सर इनकार करते हुए कहा, पाकिस्तान आर्मी ने तो इस कारगिल जंग में शिरकत ही नहीं की, तो ये बॉडी वो क्यों लेके जाएं। लेकिन इंडियन आर्मी की तरफ से उसकी शनाख्त बताने पर बड़ी तजब्जुब से उसकी बॉडी रिसीव की गई। अल्लाह ने कैप्टन कर्नल शेर खां की किस्मत में एक अजीम मर्तबा लिखा हुआ था। ब्रिगेडियर बाजवा ने एक उसकी तारीफ़ी ख़त जो कैप्टन कर्नल शेर खां के हवाले से था वो उसके कपड़ों में डाला, और वो उसकी ही एतराफ़ी ख़त पर कैप्टन कर्नल शेर खां को निशान हैदर से नवाजा किया। और उसका भाई भी अनवर शेर ने भी कहा कि उनका दुश्मन भी बुज़दिल न था, क्योंकि उसने एलानिया अपने दुश्मन कैप्टन कर्नल शेर खां की बहादुरी का एतराफ़ करते हुए ख़त लिखा। कैप्टन कर्नल शेर खां की बॉडी 18 जुलाई 1999 को कराची लाई गई, फिर इस्लामाबाद, फिर उसको आबाई गाँव नोए किले सवाबी में हज़ारों लोगों ने अश्कबार आँखों से सुपुर्दे खाक किया। कैप्टन कर्नल शेर खां पश्तो में एक शेर कहा करते थे, और वो अपने हुब्बुल वतनी में इस कदर सरशार थे कि वो कहते थे कि अगर सारी दुनिया जन्नत बन जाए, लेकिन वो अपने वतन की एक मुट्ठी भर मिट्टी के एवज़ उसे कबूल नहीं करेंगे। इसी तरह इस मार्के में हवालदार लालिक जान शहीद ने भी दादे शुजात देते हुए शहादत के आले मर्तबे पर फैज़ हुए, उन्हें भी निशान हैदर से नवाजा किया। हम अगली इस सिलसिला को हम शुरू करेंगे, और इसका जो अगली किस्त है वहाँ हम जनरल शाहिद अज़ीज़, नसीम ज़ोहरा की किताब और कुछ और वो फैक्ट्स जिनका अभी तक किसी को इल्म ना था, जिन हक़ाइक़ को छुपाया गया, उस पर हम बात करेंगे। तो मुंतज़िर रहिए अगले एपिसोड के लिए।
تو اس سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ابھی ہم نے اپنی پچھلی قسط میں کارگل کے ان ذمہ داران کے حوالے کا تعین کے حوالے سے ہم نے بات کی کہ ایسے کون سے وہ لوگ تھے جنہوں نے پاکستان کو اس بھیانک غلطی کی طرف موڑ کے لے گئے، جس سے پورے پاکستان کو ایک بہت بڑی سبکی حاصل ہوئی۔ تو اس سلسلے میں پاکستان کی ایک نامور صحافی نسیم زہرا نے اپنی کتاب فرام کارگل ٹو دا کو جو 2018 میں شائع ہوئی، اس میں اس نے انکشاف کیا کہ حکومت پاکستان 17 مئی 1999 کے تک لا علم تھی، لیکن اس وقت بہت تاخیر ہو چکی تھی کیونکہ جنگ اپنے منطقی انجام تک پہنچنے والی تھی اور سپاہ کی خاموشی یا آسانی سے واپسی ممکن نہ تھی۔ ابتدا میں جب کارگل کی سول آبادی سے کچھ نے انڈین فوج کو مشکوک نقل و حرکت کی اطلاع فراہم کی تو سب سے پہلے تو انڈین فوج نے سمجھا یہ کوئی مجاہدین کی در اندازی ہے، لیکن بہت جلد انہیں یہ احساس ہو گیا کہ یہ دراصل در اندازی کرنے والے قوت سول مزاحمت کار نہیں بلکہ تمام تر NLI کے دستوں پر مبنی ایک فوج ہے۔ پاکستان کی جانب سے مجاہدین کی فرضی کہانی کا استعمال جاری رہا تاکہ انڈیا کو یقین دلوایا جا سکے کہ یہی سچ ہے۔ اس پر آج بہت سے عسکری تجزیہ کار اس پاکستان کے اس موقف کو بچپنا یا ڈرامائی تصور کرتے ہیں۔ کارگل نے پاکستان کی سول اور ملٹری قیادت کے درمیان ہم آہنگی اور ورکنگ ریلیشن شپ اور اتفاق کی کلی کھول دی۔ فیصلہ سازی کے عمل میں دونوں کے مابین فاصلوں نے اس کی رہی صحیح ساکھ کو ختم کر دیا۔ میاں نواز شریف پر عسکری حلقوں سے یہ الزام کہ میاں نواز شریف قومی مفاد کو ترجیح نہیں دیتے اور یہ بھی کہ انہوں نے پریزیڈنٹ امریکہ بل کلنٹن کو نواز شریف پر دباؤ اور کہ وہ غیر مشروط مجاہدین کو کارگل سے واپسی کا راستہ اختیار کرنے کے لیے وہ ان کا اپنا دباؤ استعمال کرے۔ مزید برآں فوج کی جیتی ہوئی جنگ واشنگٹن میں نواز شریف نے سودا بازی کر کے گھٹیا سمجھوتا کر لیا۔ کارگل کے کوہ پیما آپریشن کے اختتام پر الزام تراشی عوامی غم و غصے کے دوران نواز شریف نے قدم اٹھایا تو ان کا سامنا اس فوجی بغاوت سے ہوا جس کے نتیجے میں پرویز مشرف کو اقتدار پر قبضہ کرنے کا موقع مل گیا۔ دراصل حقیقت یہ ہے کہ میاں نواز شریف قربانی یا مقدس دربار کے چڑھاوے کا وہ بکرا ہے جس سے وہ نہ صرف بہت سو کی فیس سیونگ ہوئی بلکہ ادارے کے وقار کو بھی آنچ نہ آئی۔ کارگل میں آپریشن کوہ پیما اور لاہور امن معاہدہ کا جائزہ لیا جائے تو دو ادارے ایک دوسرے کے مقابل کھڑے نظر آتے ہیں اور آج تک یہ سوال سامنے آتا ہے کہ بھارت سے تعلقات کے حوالے سے سول حکومت اور فوج کے مشترکہ سوچ پر ایک سوالیہ نشان ثبت ہے۔ اس طرح نسیم زہرا اسی کتاب میں درج کرتی ہیں کہ کارگل کے منصوبہ سازوں نے بھارتی رد عمل کے بارے میں اصل سے کم اور حقائق سے برعکس غلط اندازے لگائے۔
जैसे डॉक्टर नगीं पैगाई में इस पर वो तबसरा करती है कि फ़ौज ने ये अपने अंदाज से तय तसव्वुर कर लिया था कि भारतीय दस्ते कश्मीर में मुदाखलत और वहाँ की मुज़ाहमत से निपटने तक वो निढाल हो चुके हैं। हिंदुस्तान में एटमी तजर्बे में पहल करने की वजह से हिंदुस्तान अमेरिका की हमायत से महरूम हो चुका है, और ये भी कि क्लिंटन की ज़ाती ज़िंदगी में दरपेश नाखुशगवार सूरत हाल तवज्जो हटाने का सबब, और यही वो मौका है कि इस मौका से फ़ायदा उठाने के बाद हम कारगिल तक पहुंच जाएंगे और अपने मकासद हासिल कर जाएंगे। दरअसल यकीनी ये एक गलत सियासी बसीरत का मामला था। इस ऑपरेशन कोह पहमा के बाद अमेरिका और भारतीय बालिशी अदारों की जानब से पाकिस्तान को दहशतगर्दी के लिए महफूज पनाहगाह होने की जारहाना तनकीद का सामना करना पड़ा। इससे ज़्यादा बुरा तो ये हुआ कि पाकिस्तान के लिए भी किसी भी दहशतगर्दी की कार्रवाई के होते ही पूरे यकीन के साथ इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान की आर्मी पर धरना बहुत ही आसान हो गया। हाँ, उसके लिए पाकिस्तान कितनी ही तरदीद क्यों ना करे, लेकिन जिस तरह अभी पिछले अरसे में पुलवामा बहरान ने फिर एक बार बहरान के बाद भारत ने बालाकोट पर फ़ज़ाई हमला किया। हालांकि ये भी बात वाज़ेह हो गई थी कि पाकिस्तान फ़ौज का पुलवामा के किसी भी हमले में कोई मुलव्वस होना तो दूर दरकिनार, हालांकि इसके ताने बाने हिंदुस्तान के अंदर से मिलते हैं। पाकिस्तान की सहाफ़ी नसीम ज़ोहरा ने अपनी किताब में लिखा कि इब्तदा में तो कारगिल का मंसूबा बनाने वालों की सोच ये थी कि इसके इंतज़ाम कश्मीर में पहाड़ की चोटियों पर कब्ज़ा करके श्रीनगर हाईवे को बंद किया जाए, क्योंकि वो समझते थे कि ये सड़क कश्मीर में तैनात हिंदुस्तानी फ़ौज तक सप्लाई का वाहिद ज़रिया है। इस सड़क को बंद कर देने से इंडियंस सख्त दबाव में आकर कश्मीर के लिए गुफ्तगू पर तैयार हो जाएंगे और वो पके आम की तरह वो झोली में गिर जाएगा। इस तरह हमारे जवानों को 17-18 हज़ार फुट की बुलंदियों और चिट्टियल पहाड़ों में सर्दियों में उनको पहुंचा दिया गया और वहाँ उनकी चौकियों पर कब्ज़ा कर लिया। इब्तदा में हिंदुस्तानी फ़ौज को शदीद नुकसान पहुंचा। उन्हें यह भी मालूम ना हो रहा था कि हो क्या रहा है, ये लड़ने वाले कौन हैं। लेकिन जल्द ये सूरत हाल तब्दील हो गई। उन्हें ये यकीन हो गया लड़ने वाले मुजाहिदीन हरगिज़ नहीं, बल्कि ये बाकायदा एक डिसिप्लिन पाकिस्तान आर्मी है। इसलिए वो बहुत जल्द बुफर्स कैनन्स तोपें ले आए। याद रखें दोस्तों, ये बोफर्स जो कैनन्स हैं ये इस 12 सेकंड में 3 फायर करने की सलाहियत रखती है। ये बुफर्स स्वीडिश मेड हैं, जिसे इंडिया ने 1986 में 400 बुफर्स खरीदने का मुआहदा किया था, जिसकी वजह से कारगिल जंग में इंडिया ने अपने बेहतरीन नताइज मुरतब किए, क्योंकि ये 90 डिग्री के ज़ाविये पर अपना निशाना बनाती है और इसमें यह भी सलाहियत मौजूद है कि ये किसी भी फौजी तनसीबात का निशाना बना सके, उसको उड़ा सकती है। बोफर्स गन्स आम तौर पर हालांकि इन जैसे ऑपरेशन में इस्तेमाल नहीं होते, लेकिन यही वो बोफर्स थी जिसने पूरे महाज का पांसा ही पलट दिया, क्योंकि उसने अपने टारगेट से पहाड़ की चोटियों के परखच्चे उड़ा दिए। इंडियन एयरफोर्स मुसलसल बमबारी कर रही थी। इस तरह पाकिस्तान की फ़ौज को उन चोटियों से उतरते हुए भारी नुकसान उठाना पड़ा। इनखला तो इतना सादा तो न था और ये कोई कारपेटेड या कोई मोटरवे तो नहीं थी जिस पे फ़ौज अपनी मोटरें भगाते हुए वापस उतर आते, बल्कि 18,000 फुट की बुलंद तरीन चोटियों से खाइयों में से गुजरना था और शदीद तरीन मौसम, और फिर एक बदतरीन पाकिस्तान का दुश्मन जिसने जहां भी उसको मौका मिला उसने खूब मारा। अगरचे ये एक छोटी सी जंग थी जो पाकिस्तान के जनरल्स के गलत अंदाज़ों का शिकार हो गई। इस जंग में शहादत पाने वालों की तादाद में कोई मुस्तनद बात नहीं है,
لیکن اتنا ضرور کہا جاتا ہے کہ مشرقی پاکستان میں اتنی فوجیوں کی شہادت نہیں ہوئی جتنی یہاں کارگل میں ہوئی۔ نسیم زورا بھی اسی سلسلے میں کہتی ہے کہ کارگل کا منصوبہ کئی برسوں سے زیر غور تھا، اس پر عمل 99 کو ہوا۔ یہ منصوبہ سب سے پہلے سابق وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے سامنے پیش کیا گیا جب پرویز مشرف ملٹری آپریشن کے ڈائریکٹر جنرل تھے۔ بینظیر بھٹو نے اسے یکسر ناقابل عمل قرار دے کر مسترد کر دیا۔ نسیم زورا اس کارگل آپریشن کی وجہ سے کشمیر اور جو وجہ ہے وہ بتاتی ہے کہ اس کی وجہ کشمیر اور سیاچین ہے، جس پر 1984 میں بالکل اسی انداز سے انڈین آرمی نے انہی حالات میں قبضہ کر لیا، اور اسی طرح پاکستان فوج نے بھی کارگل کے ٹائیگر ہلز پر قبضہ کیا۔ وہ لکھتی ہیں کہ 4 جنرلز کے جتھے، جن میں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل پرویز مشرف، فورس کمانڈ آف دی ناردرن ایریا میجر جنرل جاوید حسن، چیف آف دی جنرل اسٹاف جنرل عزیز خان، کمانڈ 1910 کور کمانڈر جنرل محمود عامر شامل تھے۔ یہی وہ 4 جنرل سے جنہوں نے لائن آف کنٹرول کا پر اپنا ہوم ورک مکمل کر رکھا تھا۔ ان 4 جنرلز نے سیولز حکومت کو اعتماد میں لیے بغیر کارگل آپریشن کر کے اس کی پالیسی کی خلاف ورزی کی، جو ایک منتخب وزیر اعظم نواز شریف کی ایک منصوبہ تھا۔ اور یہ اشارہ دراصل فروری 99 میں نواز شریف اور واجپئی کے درمیان طے پانے والی لاہور سمجھوتے کی طرف سے ہے، جس سے تعلقات کا ایک نیا باب رقم ہونے کو تھا۔ اس آپریشن کی ابتدا میں بہت سے جنرلز نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، تو 4 جنرل نے یکسو اور ایک آواز میں یہ کہہ کر سب کو خاموش کر دیا کہ حالات تو ان کے قابو میں ہیں، کوئی ہمیں وہاں سے ہلا نہیں سکتا۔ اور پھر یہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ یہ ون وے سچویشن ہے۔ وزیر اعظم نواز شریف اس وقت ان حالات کا علم اس کو پہلی بار 17 مئی کو ہوا، جب انہیں بریفنگ دی گئی کہ پاک فوج کو لائن آف کنٹرول کو عبور کیے مدت اس وقت گزر چکی تھی۔ اس وقت کے وزیر خارجہ سرتاج عزیز نے نواز شریف سے اپنی بے چینی کا اظہار کیا اور کہا، لاہور سمٹ کے بعد ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اس بریفنگ میں اور نواز شریف کو یقین دہانی کروا دی تھی کہ اس آپریشن سے مسئلہ کشمیر حل ہو جائے گا۔ اس پر نواز شریف بھی قائل ہو گئے، اور لیکن سرتاج عزیز نے برملا کہا کہ بین الاقوامی قوتیں اس معاملے پر ہرگز خاموش نہیں رہیں گی، بلکہ وہ تو انڈیا کا ساتھ دیں گی۔ جس پر نواز شریف نے کہا، میاں صاحب، سرتاج عزیز صاحب، فقط میٹنگز اور سیمینار سے کشمیر نہیں ملے گا۔ تو نسیم زورا کا موقف بھی یہی ہے کہ پرویز مشرف نے اس وقت کارگل آپریشن کیا جب پاک انڈیا تعلقات میں بہتری آ رہی تھی، لیکن اس کارگل آپریشن کے بعد تو اس قدر بد اعتمادی پیدا ہوئی کہ پرویز کے مشرف کے بعد میں واجپئی کی منتیں کرنا پڑیں، ان اپنے گھٹنوں کے بل چل کر انڈیا جانا پڑا، واجپئی سے ہاتھ ملانے کے لیے بے تاب تھا اور منتیں کرتے رہے کہ انڈیا ان سے کم از کم بات چیت تو کرے۔ نسیم زورا کہتی ہیں، جو لوگ اس آپریشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ اس سے کشمیر کاز کو فائدہ ہوا، بالکل غلط بات ہے۔ حقائق تو یہ ہیں، یہ انتہائی غلط قدم تھا، جس کے نتیجے میں پاکستان کو کئی برسوں تک اپنی کوششیں کرنی پڑیں کہ آئیں ہندوستان ہمارے ساتھ بات تو کرے، اور انتہائی غیر ذمہ دارانہ طرز عمل نے پوری دنیا میں پاکستان کی حیثیت کو مشکوک کر دیا اور عالمی برادری میں بہت زیادہ بدنامی ہوئی۔ اس طرح بہت سی شخصیات نے کارگل کے حوالے سے ہوشربا انکشافات کیے جو براہ راست کسی نہ کسی وجہ سے اس آپریشن کو پہما کا متحرک حصہ رہے۔ ان میں ایک جنرل شہد عزیز بھی ہیں، جو اس وقت آئی ایس آئی کے ڈی جی تھے۔ جنرل شہد عزیز نے ریٹائرمنٹ کے بعد کارگل ایشو پر بات کی اور اپنے موقف کو 2 ٹوک انداز میں ابلاغ کے سارے فورمز پر بیان کیا۔ خصوصاً انہوں نے اپنی کتاب یہ خاموشی کہاں تک اور ایک سپاہی کی داستان عشق و جنون میں آپریشن کو پہما کا تفصیلی ذکر کیا اور کہا، فوج میں جب کوئی منصوبہ بنایا جاتا ہے تو اس کے لیے دشمن کے
ہر رد عمل کا جائزہ لیا جاتا ہے، لیکن یہاں تو پھر ایسا لگتا ہے کوئی رد عمل متوقع ہی نہ تھا، بلکہ فقط مفروضوں پر ایک پلاننگ کی گئی تھی، اور ان کے اس عمل کے بعد روش دشمن سہم کر بیٹھ جائے گا ایسا محسوس ہوتا تھا، اور اپنی ان پوسٹوں کو واپس نہ لے سکے گا، بلکہ مجبور ہو کر مصالحت کی میز پر آ کر وہ سب کچھ تسلیم کر لے گا جو ہم ان سے مطالبہ کریں گے۔ لیکن وہ تو نہیں سمجھتے جناب کہ ہندوستان تو ہمارا آدھا ملک کھا کے ڈکار بھی نہ لے لیا اس نے، اور ان مفروضوں پر یہ عسکری منصوبہ بنا اور بعد میں صفائیاں پیش کی جاتی رہیں۔ جنرل شاہد عزیز کہتے ہیں کہ میں ISI میں ہندوستان کی تمام کارروائیوں پر نظر رکھنے پر مامور تھا، ان کی طرف سے کوئی ایسی حرکت نہ تھی جس سے یہ اندازہ ہو کہ وہ جارحانہ کارروائی کا ارادہ رکھتے تھے۔ ہمارے پاس اس قسم کی کارروائی کا بھی کوئی جواز نہ تھا۔ شملہ معاہدے کے بعد لائن آف کنٹرول کو انڈیا نے عبور ہی نہ کیا تھا۔ ایک آدھے مورچے پر جھگڑے ہو سکتے ہیں اور اس سے زیادہ تو کچھ نہیں تھا۔ اگر کسی مینی خیز پیمانے پر کنٹرول لائن کی عبور کی بھی ہوتی ہندوستان نے، تو کم از کم ہم نے اس پر احتجاج تو کیا ہوتا، کسی نہ کسی فورم پر ہم نے بات تو کی ہوتی، یا ہمارے دفتر خارجہ میں کوئی ریکارڈ تو موجود ہوتا، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ ان کی طرف سے نہ کسی حملے کی تیاری تھی، نہ ہی کوئی ارادہ نظر آ رہا تھا۔ یہ کہنا کہ ہمارے سینئر کمانڈرز کو دور اندیش ہی اور چوکس رہنے کی وجہ سے انڈیا کا حملہ ہمارے پر کرنے سے پہلے وہ حملہ رک گیا، یہ سب کچھ حقیقت نہیں ہے، بلکہ یہ اصل حقائق سے روپوشی ہے۔ کیونکہ یہ کہنا کہ LOC کے ساتھ خالی جگہوں پر قبضہ کرنا کسی معاہدے کی خلاف ورزی نہیں، غلط تصور پیش کرتا ہے۔ اگر یہ معاہدے کی خلاف ورزی نہیں تو ہندوستان سمیت ساری دنیا ہم سے لڑنے پر کیوں اتر آئی، اور فیلڈ مارشل ایوب خان کو کیوں، ہمیں ماضی سے بھی سبق نہ سیکھا کہ فیلڈ مارشل ایوب خان کو کیوں ہندوستان کو 3 دریاؤں کا پانی بخشنا پڑا، جس سے اب وہ کبھی کبھار ہمیں سیلاب میں ڈبو دینے کی بھی صلاحیت اختیار کر چکا ہے، اور کبھی ہمارا باقی ماندہ پانی بند کر کے ہماری زمینیں بنجر کرنے کے در پہ ہے۔ FCNA کا منصوبہ دفاعی نوعیت کا ہرگز نہ تھا، بلکہ یہ ایک مکمل طور پر جارحانہ کارروائی تھی۔ LOC کے پار بلا اشتعال قبضہ کرنے کا منصوبہ سیاچین کے مواصلاتی راستے، تاکہ منصوبہ ایسا تھا کہ یہ سیاچین کے مواصلاتی راستے کو منقطع کیا جا سکے، جو بذات خود ایک بہکا ہوا مفروضہ تھا۔ جس طرح پرویز مشرف کی کتاب میں درج ہے کہ اس دشوار گزار پہاڑی علاقے میں 800 کلومیٹر پر ہم نے قبضہ کر لیا، اور اسے دفاعی نوعیت کا چھوٹا آپریشن کیوں کہا جا سکتا ہے کہ صرف زمین پر موجودہ کمانڈ ہی کے دائرۂ کار میں آتا ہو۔ فوجی لیڈر کی دانائی اگر اس قدر محدود ہے کہ فیصلے کے اثرات کا علم ہی نہیں، تو اسے فوج کی کمانڈ کرنے کا بھی ہرگز حق نہیں ہونا چاہیے۔ مگر افسوس کہ ہماری تاریخ میں ایسے ہی کمانڈر نصیب ہوئے۔ اس پوری لڑائی میں مجاہدین کا کوئی حصہ نہیں تھا۔ ہمیں دھوکہ دینے کے لیے MO میں بریفنگ کے دوران ٹیپ ریکارڈز سنائے گئے جو پشتو زبان میں پیغامات دیتے تھے، جو شروع دن سے وائرلیس پہ چلائے جا رہے تھے، تاکہ یہ تاثر قائم ہو سکے کہ یہ سب کچھ مجاہدین ہی کر رہے ہیں۔ اس پر جنرل شاہد عزیز کہتے ہیں کہ اس بریفنگ میں تبصرہ اس کرنے کا کیا فائدہ کہ ہماری فوج اتنی فوج دشمن کے علاقے میں گھس بیٹھی ہے، لیکن وہ ہم سے لڑیں گے۔ ہمارا کچھ سامان قیدی اور شہیدوں کے جسم ان کے قبضے میں ہوں گے۔ جنرل شاہد عزیز کہتے ہیں کہ یہ تو ان کا سوچ تھی کہ میں نے یہ سوچا اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا سوائے ہم کچھ ان کو قیدی دیں گے، شہیدوں کے جسم ان کے قبضے میں آئیں گے، اور یہ جنگ کسی طور بھی چھپائی نہیں جا سکے گی۔ تو یہ بات جنرل شاہد نے جب یہ کہی تو یہ سن کر جنرل عزیز ناراض ہو گئے۔ پھر DG/MO نے بیٹھنے کا اشارہ کیا اور کہا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور ہوا بھی ایسے ہی۔ جنرل شاہد عزیز کہتے ہیں وہ نہیں سمجھتے کہ ISI کارگل میں فوج کی کارروائیوں کی کوئی خبر نہ تھی، کیونکہ ان کے نمائندے ہر جگہ موجود ہوتے ہیں۔ اتنی بڑی فوج کی موومنٹ، توپوں کو نئے علاقوں میں لے جانا اور ایمونیشن جگہ جگہ پہنچانا کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ جنرل شاہد عزیز نے
اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف کے بارے میں کہا کہ وزیر اعظم پاکستان تھے، میاں نواز شریف تھے، اور DGISI ان کو خبریں پہنچاتے تھے، وہ اس تیاری سے کیسے بے خبر رہ سکتے ہیں۔ لیکن ایک حوالہ دیتے ہوئے جنرل شاہد نے کہا کہ ایک میٹنگ میں چائے کے وقفے کے دوران میاں نواز شریف نے جنرل پرویز مشرف کو کہا کہ جنرل صاحب آپ ہمیں کشمیر کب دلوا رہے ہیں؟ اس طرح تو لگتا ہے کہ امریکہ بھی اس کارروائی سے لعلم نہ تھا۔ GHQ میں میٹنگ کے دوران جب میں نے یہ کہا کہ سر یہ تجزیہ ٹھیک نہیں کہ اس کارگل روڈ کٹنے سے سیاچین سیکٹر کی سپلائی بند ہو جائے گی، تو اس پر جنرل پرویز مشرف نے پلٹ کر غصے سے گھورا اور کہا آپ ہیڈ کوارٹر JS کے سٹاف کے ساتھ بیٹھیں اور سمجھیں یہ حساب کیسے لگایا گیا ہے، اور اگلے ہفتے اپنا تجزیہ پیش کریں۔ یہ NMOC نیشنل ملٹری آپریشنز سینٹر کی میٹنگ ہو رہی تھی جو کارگل کی لڑائی کے دوران ہر ہفتے ہوتی تھی۔ شام کو افواج کے سربراہ، سیکرٹری دفاع، دفتر خارجہ کے نمائندے سب حاضر ہوتے تھے، لیکن وزیر اعظم پاکستان جو اس میٹنگ کا اہم حصہ تھے وہ موجود نہیں ہوتے تھے۔ GH کی طرف سے پریزنٹیشن جاری تھی، لیکن جس میں یہ بھی ظاہر ہوتا تھا کہ وہ اس کارگل کے سپلائی کا سڑک کٹ جانے سے سپلائی لائن پر تھوڑی سی جو گاڑیاں گزر سکتی ہیں اس کا امکان موجود ہے، تقریباً 20% جنرل شاہد عزیز کہتے ہیں، اور جو نومبر کے مہینے میں زمیلا پاس پر برف باری کی وجہ سے بند ہو جائے گا۔ یوں سیاچین کی سپلائی سردیوں کے اختتام تک ڈرائی ہو جائے گی اور دشمن مجبوراً سیاچین سے اپنی فوج نکال لے گا۔ اس پر تبصرے کیے گئے۔ زمینی جنگ کی صورتحال واضح کرنے کے لیے DGMO بنائے گئے، تبادلہ خیال کیا گیا۔ دفتر خارجہ کے لوگ نہایت شش و پنج میں رہتے نظر آئے اور حیران ہو رہے تھے کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ میں ہر ہفتے اپنا تجزیہ پیش کرتا اور اپنی سفارشات پیش کرتا، مگر ہر بار ان کا ایک ہی رنگ ہوتا کہ اب بات چیت یہاں تک پہنچ گئی ہے، اتنا نقصان ہم اٹھا چکے ہیں، اب بھی ان میں کم از کم یہ مقاصد حاصل ہو سکتے ہیں، اب یہ کام ہو سکتا ہے۔ ہر ہفتے جب میٹنگ ہوتی تھی تو یہ مقاصد کم ہوتے چلے گئے۔ جنرل شاہد عزیز کہتے ہیں کہ وہ یہ سمجھتے تھے، معذرت کے ساتھ لفظ پنگا کا استعمال کیا جنرل شاہد نے، میں سمجھتا تھا کہ یہ پنگا آخر لینے کی ضرورت ہی کیا تھی جو اب ان میں سے آپ کچھ نچوڑ پائیں گے۔ بہت شکریہ۔ آپ سے آخری قسط اگلی ہوگی، کارگل کے اصل ذمہ داران کون ہیں، کنہوں نے پاکستان کو اس مقام پہ پہنچایا کہ جہاں پاکستانی قوم کو سبکی ہوئی۔ بہرحال میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور تاکہ آپ کو مفید ویڈیوز اور پیغام اور ہماری گفتگو اسی طرح جاری رہے۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج ہم تلاش حق ود عامر ہاشمی کی تیسری اور آخری قسط کے کارگل ثانیہ کی، اس کو ثانیہ ہی کہا جا سکتا ہے، اور اس آپریشن کا اصل ذمہ دار کون ہے جن کی وجہ سے پاکستان کو سبکی ہوئی۔ اس سے پہلے میں نے کرنل اشفاق حسین کا بھی ذکر کیا کہ ان کی کتاب وٹنس ٹو دا بلنڈر میں انہوں نے اپنے ایک سٹارٹ میں پبلشر جو نوٹ ہوتا ہے اس پر وہ لکھتے ہیں کہ وٹنس ٹو بلنڈر از اے ویو ڈسکرپشن آف دا مس ایڈونچر لانچڈ بائی اے گروپ آف 4 generals at Kargil. It reveals how ill-planned this operation was and how poorly it was executed without consulting the Corps commanders, other services chiefs. The Corps commanders, these generals not only failed to correctly assess the enemy's capabilities, but also failed to cater for the needs of the troops. اور انہوں نے یہ بات کر کے پھر ہم نے جنرل شاہد عزیز صاحب کی بات کی۔ جنرل شاہد عزیز اس وقت ISI کے DG تھے، اور انہوں نے بھی کتاب یہ خاموشی کہاں تک لکھی، اسی جو پچھلی دوسری قسط تھی اس میں ہم نے ان کتاب کا مختلف حوالے دیے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ MO کی میٹنگ کے بعد
दूसरे दिन की खबरें अखबारात की ज़ीनत बनती और हुकूमत पर जारहाना तनकीद की जाती। इस तरह हुकूमत ख़ासा दबाव में आ गई। इस पर जनरल शाहिद अजीज़ ने उस हुकूमत के वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मुशाहिद हुसैन से मुलाकात की और इस्तफसार किया कि हिंदुस्तान का मीडिया इस इशू को बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है, पूरी कौम को जंग के लिए तैयार किया जा रहा है, अगर हम इतने खामोश क्यों हैं। इस पर मुशाहिद हुसैन ने बताया कि नवाज शरीफ के अहकामात हैं कि इस बात को ज़्यादा ना उछाला जाए, इस वजह से मीडिया को दबा कर रखा है। इससे साफ ज़ाहिर होता है कि हम भागने को तैयार थे। अगर आवाम को ज़्यादा जोश दिलाया जाता तो जंग से निकलना मुश्किल हो जाता और हुकूमत को बहुत ज़्यादा सियासी नुकसान होता। श्रीनगर जुजीला बाईपास द्रास कारगिल की सड़क जो जुजीला बाईपास से गुज़रती हुई द्रास और श्रीनगर के वस्त में है, सर्दियों में बर्फ़बारी की वजह से ये क्योंकि पास बंद हो जाता है, इसलिए बर्फ़बारी के आगाज़ से पहले राशन वगैरह का वहाँ ज़ख़ीरा कर लिया जाता है। लेकिन इसकी GSHQ की असेसमेंट की ये दूसरी गलती ये थी कि लेह के हवाई अड्डे पर फ़कत इंडियन एयर फोर्सेस के कार्गो का तखमीना लगाया गया था। हालांकि वो ये समझते थे कि इंडियन एयर फोर्स इस ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगी और उनको सप्लाई लाइन बंद हो जाएगी। हालांकि निजी जहाज़ों के ज़रिए भी इसकी सारी ज़रूरियात को पूरा किया जा सकता था। इसके हवाले से भी गलत असेसमेंट इनको की हुई। इसलिए हालांकि हिंदुस्तान, इनको ये समझना चाहिए था कि हिंदुस्तान कोई छोटी सी कमज़ोर सी रियासत तो नहीं है जो अपने मफादात का दफ़ा ना कर सके। इसके अलावा लद्दाख से आने वाली सड़क पर भी तरसील होने वाला का सामान का भी दुरुस्त अंदाज़ा नहीं लगाया गया था। अगरचे दूसरा रास्ता नहायत तवील था, लेकिन एमरजेंसी में तरसील मुमकिन थी। जनरल शाहिद अजीज़ कहते हैं, जब उन्होंने अगले हफ्ते ये इंकशाफात रिपोर्ट की शक्ल में NMOC में पेश की और बावर कराया ये मफरूज़ा सिरे से ही गलत है कि सियाचिन तक पहुंचने वाली रस्ते मुनक़ता कर देने से इंडियन फ़ौज को वहां से निकलना पड़ेगा क्योंकि उन पर दबाव आ जाएगा, तो ये असेसमेंट गलत है। तो इस पर खामोशी हो गई और परवेज़ मुशर्रफ ने फिर इसे नज़रअंदाज करते हुए गुफ्तगू का मौजू ही बदल दिया, यानी सुनी अनसुनी कर दी। जिस तरह दुश्मन ने धोखे से खुफिया कार्रवाई करके सियाचिन पर कब्ज़ा कर लिया था, वैसे ही खुफिया तरीके से हम सियाचिन वापस लेना चाहते थे। लेकिन ये हमारा सारा मंसूबा बग़ैर किसी सोचे समझे, बग़ैर किसी हौसले के, बग़ैर किसी अज़्म के था। इस बार की मीटिंग में ये कहना छोड़ दिया गया कि कारगिल में हमारा मकसद सियाचिन का रास्ता काटना, दुश्मन को मजबूर करना था कि वो सियाचिन को वापस कर दे। इस बार मकसद फ़कत अब ये इस मीटिंग में था कि जान कैसे बचाई जाए मियाँ। तो जनरल शाहिद अजीज़ ने रोस्ट्रम के पीछे खड़े होकर जब कहा कि जनाब मोहतरम, मेरे लिए तो मैं समझता हूँ कि हमारे लिए अब एक ही रास्ता बचा है कि हम कश्मीर पे एक नया महाज खोल दें, तो परवेज़ मुशर्रफ ये सुनते ही आग बगोला हो गया। हालांकि ये कोई ऐसी बेजा जनरल शाहिद अजीज़ की बात नहीं थी। अगर उस वक्त ये हौसला करते और कश्मीर में ये फ़ौजें कमिट करके उस पर वहाँ एक आगाज़ कर लड़ाई जंग को वहाँ तक फैला दिया जाता तो कारगिल पर दबाव ख़त्म हो जाता, कारगिल से फ़ौजें उनको विड्रॉ करनी पड़ती और डिप्लॉय करनी पड़ती कश्मीर में। लेकिन परवेज़ मुशर्रफ क्योंकि अपनी अना के हाथों इस कदर मदहोश था कि वो ये सुनते ही गुस्से में आ गया और क्या कहा, तो कहने लगा, ये तुम क्या कह रहे हो? तुम चाहते हो कि मैं बात को और बिगाड़ दूं और जंग को पूरे इलाके में फैला दूं? इस पर जनरल शाहिद अजीज़ रोस्ट्रम से निकलकर बाहर आए और अपने हाथ कमर पर रख कर आपने कहा, आपने जो सवाल पूछा है उसका कोई और हल नहीं, मोर्चों को गिरने से बचाने के लिए और तरीका भी नहीं, मैं जंग फैलाने के नहीं बल्कि आबरूमंदाना तरीके से अपनी फ़ौज को निकालने की तजवीज़ पेश कर रहा हूँ। अगर आपसे मेरी इस बात से इत्तफाक नहीं करते तो कोई और तरीका आप फिर ढूंढ लें जिससे हमारे जवान दुश्मन के नरगे से बचकर निकलने में कामयाब हो जाएं। जनरल शाहिद कहते हैं कि जब NMOC की मीटिंग हो रही थी तो लेकिन दूसरी तरफ कारगिल के संगलाख चट्टानों से और चोटियों से हमारी पोस्टें लगातार गिर रही थी।
सोचा यही जा रहा था किस तरह अपनी बची खुची इज्जत बचाकर वहाँ से निकला जाए। पाकिस्तान एयरफोर्स को तो पहले ही इस पखेड़े से बाहर रखा गया था, लेकिन इंडियन एयरफोर्स तो ताबड़तोड़ हमले कर रही थी और हमारे जवान मुसलसल उनकी ज़द में थे। अब NMSU की ये मीटिंग की अजीब मंतक ये थी कि पहले तो खामखा खम ठोक कर LOC को अबूर करते हुए चढ़ाइयों पर चढ़ गए, उनकी टाइगर हिल्स पे कब्जा कर लिया और जंग मोल ले ली। अब अपने हाथ बांधे इतना भी इनके अंदर हौसला नहीं रहा था कि दुश्मन अपनी कार्रवाई कर रहा था और ये इस कदर खौफजदा उस मीटिंग में थे कि इनकी हवाइयाँ उड़ रही थी। पाकिस्तान की आर्मी की ली गई कई चौकियाँ और इंडियन फौज के कब्ज़े में जा चुकी थी और कुछ गिरने को तैयार थी, जिसकी रिपोर्ट GHQ को ना की गई बल्कि झूठ बोलने की तमाम रवायात को बरकरार रखते हुए गलत रिपोर्ट दी जा रही थी। हालांकि बाकी मांदा पोस्टें दुश्मन के बदतरीन दबाव में थी। कारगिल के महाज पर डटे हुए हमारे बहादुर गैरतमंद जवानों के जो बस में था वो कर रहे थे। पाकिस्तान एयरफोर्स का इस जंग में शमूलियत से इनकार ने जवानों के हौसलों को पस्त कर दिया। अब अपने जवानों की जान बचाने का वहद आबरूमंदाना महफूज रास्ता ये रह गया था कि इस जंग को कश्मीर के दीगर इलाकों में फैला दिया जाए ताकि दुश्मन का कारगिल सेक्टर पर दबाव कम हो जाए, क्योंकि इस तरह इंडियन फ़ौज को इस महाज से अपनी वफर्स तोपें और फ़ौज निकालने पर मजबूर हो जाता और हम अपनी फ़ौज को महफूज रास्ता उनको मिल जाता और वहाँ से हम निकल जाते। ये वो कहते हैं कि ये NMOC की आखिरी मीटिंग थी। फिर चंद रोज़ के बाद जंग बंदी हो गई। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या इस जंग के इख्तिताम की हिकमत अमली भी यूं ही तय की गई थी कि इसी तरह शर्मिंदगी में चादर लपेटना ही मकसूद था? और फिर कुछ अरसे बाद जमहूरियत की बसात भी परवेज़ मुशर्रफ के हाथों लपेट दी गई और फ़ौजी हुकूमत आ गई। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में किसी कोर कमांडर ने कारगिल के हवाले से उसे जब कतई नाकाम कहा तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ की शायद दुखती रग पे हाथ पड़ गया था। वो फुट पड़े और गुस्से से कहा, कैसी नाकामी? तुम्हें मालूम है कि इससे कश्मीर कास को कितना फ़ायदा पहुंचा है? कारगिल की वजह से दुनिया की तवज्जो इस पर मरकूज़ हुई है। उन्हें यह बावर हो गया है कि कश्मीर के लिए हम कहाँ तक जा सकते हैं, ये हमारी फतह है। हालांकि इस मुहिम जोई के नतीजे में पूरा मुल्क ही हिल कर रह गया था। हज़ारों फ़ौजियों का बेसूद खून बहाया गया। कश्मीर वहीं का वहीं मौजूद रहा। मुशर्रफ अपने असूलों और दावों को पसे पुष्ट डालकर जब वो उनको इक़्तिदार मिला और वो इक़्तिदार पे कब्ज़ा किया तो उन्होंने अपने पुराने तावों को असूलों को पसे पुष्ट डाला और हिंदुस्तान चले गए ताकि ताल्लुकात में पाक और इंडिया के बड़ी हुई ताल्लुकात में पड़ी हुई जमी हुई बर्फ़ को वो पिघला सकें और जंग में शामिल और उससे मुंसलिक रहने वाले हलकों से बहुत से भी हक़ाइक़ फिर मंज़र आम आना शुरू हुए। ऊपर से नीचे तक निचली सतह के तमाम अफसरान ने कारगिल के हवाले से एक ही तस्वीर पेश की, एक ही तरह का मौक़िफ़ सामने आया। कारगिल ऑपरेशन में फ़ौज को तैयारी का बहुत कम वक्त मिला था। फ़कत राशन और एमुनिशन देकर संगलाख चोटियों पर कब्ज़े के लिए रवाना कर दिया गया था। दुश्मन के खाली हुए मोर्चे हमारी फ़ौज के काम ना आ सके क्योंकि हमारी फ़ौज उन मोर्चों से आगे निकल गए थे। इन सख्त चट्टानों में मोर्चे खोदे भी नहीं जा सकते थे, इसलिए खुले आसमान के नीचे पत्थर की ढेरियों के से दीवारें चुनी गईं और उस पे मोर्चे बनाए गए जिन्हें मेरे ख्याल में संगड़ कहते हैं उनकी अपनी ज़ुबान में। तो इब्तिदा में सबके हौसले बुलंद थे क्योंकि दुश्मन की खाली चौकियों पर कब्ज़ा करना कोई इतना मुश्किल ना था और कई दिनों तक दुश्मन की तरफ से क्योंकि दबाव नहीं आया था इसलिए पहले से तखमीना लगा लिया गया था कि दुश्मन की तरफ से महदूद और छोटे हमले होंगे और किसी शदीद अस्करी दबाव का ख़तरा का अंदाज़ा ही ना था।
जब ये लड़ाई शुरू हुई तो इंडिया के लड़ाका तैयारों ने सख्त जारियत का मुजाहरा किया, लगातार हमले शुरू किए, क्योंकि हमने पहले ही पाकिस्तान एयर फोर्स को इस जंग से बाहर कर रखा था, उनको एतमाद भी में ही नहीं लिया गया था। इसलिए इस खुफिया मिशन को पैमा में मशवरा करना भी उनसे गवारा नहीं किया गया था। इस तरह इंडियन फ़ौज के सख्त रद्द अमल को देखकर हम घबरा गए। लगातार हमलों ने इस जंग की नई तस्वीर पेश कर दी। हमारे जवान इन फ़ज़ाई हमलों से महफूज रखने के लिए पत्थरों के पीछे छुप जाते, गोले करीब गिरते तो सिमट जाते, फ़ज़ा में फटते तो गोलों से बचने के लिए कोई पनाहगाह न थी। इब्तदा में जब दुश्मनों ने हमले का आगाज़ किया तो वो चोटियों पर कब्ज़ा न कर सके, क्योंकि उन्हें हमारे चट्टान जवानों से सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ रहा था। लेकिन दुश्मन की फ़ौज में इजाफे से वादी को उसने भर दिया और हमारी सिपा के तमाम रास्ते मसदूद हो गए। राशन के खात्मे से हमारी फ़ौज कई दिन भूखी रही। ज़ख्मियों के रिश्ते खून पर कोई मरहम न था और हमारे बाहिम्मत जवान पाक फ़ौज के शेर दिल सिपाही कमांडर कैप्टन आखिरी गोली खून के आखिरी कतरे तक लड़ने का हौसला लिए बरसरे पैकार थे। कितनी जगहों पर जब उन्हें वापस निकलने का हुक्म दिया गया तो बहुत से लोगों ने, बहुत से फ़ौजी अफसरान ने अहकामात गोई मानने से इनकार कर दिया। अपने सुर्ख नूर ज़मीन बखेरते हुए बहादुरी और शुजात की एक नई तारीख़ रकम कर दी। हमने बिला मकसद उन्हें अफसोस की इस आग में झोंक दिया और कहा वापस आ जाओ। पहले कहा चले जाओ और फिर कहा वापस आ जाओ कि गलती हो गई। किसी जनरल ने यह भी सोचा कि इन मुखलिस जवानों के खून की कीमत क्या थी? वो इस नायाब खून को मिट्टी में मिलाकर क्या हासिल करना चाहते थे? किसी ने उनको अपना बेटा न समझा, अपने हाथों से ही उन्हें मक्तलगाह पहुंचा दिया। अफसोस के उनकी लाशों तक को वापस ना लिया गया कि फ़ौज बदनाम न हो और मौत की कारज़ार वादी में शहीदात शुजात देकर शहीदों की तादाद बताने से हम कासर रहे। हम कब तक अपने जवानों का खून इन बेमकसद मुहिम जोइयों में भेजकर बहाते रहेंगे? कब तक अपनी कोताहियों को फ़कत बातों से पर्दे चढ़ाते रहेंगे? जंग अगर बामकसद हो तो दोस्तों हर सिपाही के लिए इस पाक सरजमीन की मिट्टी को अपने लहू से सेंचना फ़ख्र की बात है। यकीनी यही एक सिपाही की ज़िंदगी का मकसद है। लेकिन जिस जंग के मकसद हक़ाइक़ और नताइज से शर्मिंदगी छपाने की गर्ज से झूठ से ढांपना पड़े तो उस जंग के लिए खून यूँ ही पत्थरों पर बहा देना कहाँ का इंसाफ है? ये कैसी कुर्बानी है? किस लिए ये नौजवान कुर्बान हुए? हमें कब तक ये तराने सुनाकर हमारे जवानों के जज्बात को उभार कर ये इस तरह के फजूल किस्म के मकासद हासिल करते रहेंगे जिनके मकसद भी कुछ नहीं, जो बेसूद है। अब सवाल ये पैदा हो कि इस कारगिल का ऑपरेशन यानी ऑपरेशन कोपहमा या इंक्वायरी क्यों ना करवाई गई और इस नाकाम मुहिम जोई के नतीजे में पाकिस्तान को जिस तरह का नुकसान पहुंचा और सुबकी का सामना करना पड़ा, बैनुल-अक़वामी सतह पर साख को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचा, इसकी तलाफ़ी क्यों ना की गई? इस ऑपरेशन के ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ कोर्ट मार्शल क्यों ना किया गया? लेकिन इस अहम सवाल का जवाब हम आने वाले उस वक्त के लिए उठा छोड़ते हैं जब यहाँ इस मुल्क में सच और इंसाफ का राज होगा। बकौल फैज़ अहमद फैज़, किधर जाने को रुख था, ना कोई जहाँ ना कोई मंजिल, किसी मुसाफिर को अब दिमाग सफ़र नहीं है, ये वक्त जंजीरों रोज़ो शब की कहीं से टूटी हुई कड़ी है, ये मातम वक्त की घड़ी है। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप मेरे इस चैनल को तलाश हक विद आमिर हाशमी को सब्सक्राइब करें और इसके आइकॉन बटन को जो बेल वाला बटन है इसको भी प्रेस करें ताकि आपको मज़ीद बेहतर वीडियोस और ऐसी एक्सक्लूसिव स्टोरीज़ आपको मिलती रहें। बहुत शुक्रिया।